बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। यूक्रेन में अमेरिकी फौज भेजने का मतलब तीसरी आलमी जंग होगा, अमेरिकी सदर जो बाइडन। यूरोपीय यूनियन का ईरान जोहरी मुआहदे की बहाली के लिए बातचीत रोकने का ऐलान। पाकिस्तान का J-10C भारत के फ्रांसीसी राफेल तैयारे से कितना बेहतर है। पाकिस्तान में मिसाइल तकनीकी गलती के बायस गिरा, भारत का एतराफ। अमेरिका का शिमाली कोरिया पर बैनुल बरआज़मी बैलिस्टिक मिसाइल तजर्बे का इल्जाम। अमेरिकी सदर जो बाइडन का तुर्क हम मनसब से टेलीफोनिक राब्ता, इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए तुर्की की कोशिशों को सराहा। पाकिस्तान भारत के मामले पर आंख बंद नहीं करेगा, मोईद यूसुफ ने भारत को खबरदार कर दिया। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने यूक्रेन में जंगजू रजाकारों को तैनात करने की मंजूरी दे दी। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। अमेरिकी सदर जो बाइडन का कहना है कि अमेरिका रूस से बराह रास्त सादम के लिए अपनी फौज यूक्रेन नहीं भेजेगा। अमेरिका के सदर जो बाइडन ने अपने बयान में कहा है कि यूक्रेन में अमेरिकी फौज भेजने का मतलब तीसरी आलमी जंग होगा। बराह रास्त सादम से बचने के लिए अमेरिकी फौजी यूक्रेन में नहीं भेजेंगे। उन्होंने मजीद कहा है कि हम नेटो का मुकम्मल ताकत के साथ दिफा करेंगे, ताहम अमेरिका यूक्रेन में रूस से जंग नहीं करेगा। नेटो और रूस के दरमियान बराह रास्त सादम का मतलब तीसरी आलमी जंग होगा। अमेरिकी सदर जो बाइडन इससे कबल भी वाज़ह कर चुके हैं कि यूक्रेन में अमेरिकी फौजी भेजने की कोई तजवीज़ ज़ेर गौर नहीं। यूक्रेन पर रूस के हमले के बाद अमेरिका और दीगर ममालिक ने रूस पर नई पाबंदियां आयद की हैं। गुज़िश्ता चंद रोज में जो बाइडन इंतजामिया ने रूस और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के खिलाफ सख्त पाबंदियां आयद की हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। यूरोपीय यूनियन ने ईरान जोहरी मुआहदे की बहाली के लिए बातचीत रोकने का ऐलान कर दिया। यूरोपीय यूनियन की खारजा पॉलिसी के सरबराह जोसेफ बोरेल ने सोशल मीडिया पर लिखा कि बैरूनी अवामल की वजह से वियना मुज़ाकरात में वक्फे की जरूरत है और एक हतमी मतन बुनियादी तौर पर तैयार और मेज पर है। ईरान जोहरी मुआहदे के लिए रूस के एलची का कहना है कि ईरान जोहरी मुआहदे के मुज़ाकरात का नतीजा सिर्फ मास्को पर मुनहसर नहीं है, दीगर फ्रीकैन को अब भी अजाफी खदशात हैं और इनसे बातचीत की जा रही है। ईरान की वजारत खारजा का कहना है कि आलमी ताकतों के साथ जोहरी मुआहदे की बहाली से मुतल्लिक बातचीत में वक्फा बाकी रह जाने वाले किसी मसाइल के हल की रफ्तार में तेजी ला सकता है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। पाकिस्तान दफाई शोबे में अहम सलाहियत हासिल कर रहा है और पाक फजाइया की सलाहियत में नुमाया और नाकाबिल तस्खीर दफाई अजाफा चीन का तैयार करदा जदीद फाइटर तैयारा J-10C है। J-10C चीन का तैयार करदा फुर्तीला, तेज रफ्तार, कम वजन और जदीद लड़ाका तैयारा है जो दुनिया के बेहतरीन लड़ाका तैयारों का मुकाबला कर रहा है। चीन के फजाई अदारे चैंगडू के तैयार करदा J-10C में जदीद हथियारों, अवियोनिक्स निज़ाम के साथ 6000 किलोग्राम वजन तक जंगी हथियार, मिसाइल, बम और फ्यूल ले जाने की सलाहियत मौजूद है। ये जंगी तैयारा मल्टीपल टारगेट्स यानी बेक वक्त कई हदाफ को निशाना बना सकता है। J-10C फायर कंट्रोल, रेडार, लेजर गाइडेड बम और मिसाइल से लैस होने की सलाहियत रखता है जो 250 किलोमीटर रेंज में कार्रवाई कर सकता है। चीन और पाकिस्तान की मुश्तरका फजाई मशकें शहीन में इस तैयारे को खूब आजमाया जा चुका है, जबकि पाकिस्तान अपने रवायती हरीफ की तैयारी से मुकम्मल तौर पर आगाह है। भारत के हाल ही में खरीदे गए राफेल लड़ाका तैयारों का J-10C से मुख्तसर तकाबली जायजा ले तो दफाई तजिया नगारों के मुताबिक इसमें जदीद तरीन रेडार निज़ाम नस्ब है।
امریکی طیارہ F-35 میں بالکل ایسا ریڈار نصب ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس میں PL-15 میزائل نصب ہے۔ اس کی رینج 200 کلومیٹر ہے۔ یہ جدید لڑاکا طیارہ فضا سے فضا میں، فضا سے زمین اور اینٹی شپ میزائل فائر کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ J-10C PL-8 اور PL-10 میڈیم رینج ریڈار گائیڈڈ میزائل اور PL-12 PL-15 ان گائیڈڈ لیزر بم استعمال کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ طیارہ فضا سے سطح پر مار کرنے والے KD-88 اور YJ-91A اینٹی شپ میزائل اور اینٹی ریڈیشن میزائل استعمال کرنے کی مہارت بھی رکھتا ہے۔ چین نے J-10C طیارے کو سیمی سٹیلتھ ٹیکنالوجی کے ساتھ متعارف کروایا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں پاکستان کی حدود میں میزائل گرنے پر بھارت نے اپنی غلطی تسلیم کرتے ہوئے کہا ہے کہ تکنیکی غلطی کے باعث میزائل فائر ہو گیا تھا، جس پر افسوس ہے۔ عالمی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق ISPR کے میجر جنرل بابر افتخار نے گزشتہ روز پریس کانفرنس میں انکشاف کیا تھا کہ 9 مارچ کی صبح بھارت نے پاکستانی حدود کی خلاف ورزی کی اور ایک مشتبہ شے پاکستانی حدود میں گری تھی، جس کے بعد بھارتی وزارت دفاع کی جانب سے جاری بیان میں اعتراف کیا گیا ہے کہ 9 مارچ کو تکنیکی خرابی کے سبب غلطی سے میزائل فائر ہو گیا جو پاکستانی حدود میں گرا۔ تکنیکی غلطی معمول کی مینٹیننس کے دوران ہوئی۔ وزارت دفاع کے بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ یہ بات قابل اطمینان ہے کہ اس واقعے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، تاہم حکومت نے اس افسوسناک واقعہ کا سنجیدگی سے نوٹس لیتے ہوئے اعلیٰ سطح کی تحقیقات کا حکم جاری کر دیا۔ قبل ازیں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ بھارت نے دوسری مرتبہ ہماری فضائی حدود کی خلاف ورزی کی ہے، جس پر بھارتی ناظم الامور کو دفتر خارجہ بلا کر احتجاج ریکارڈ کروایا اور وضاحت طلب کی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ نے الزام عائد کیا ہے کہ شمالی کوریا نے خفیہ طور پر 2 بین البراعظمی بیلسٹک میزائل کا تجربہ کیا ہے۔ عالمی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق امریکی حکام نے الزام عائد کیا ہے کہ شمالی کوریا نے 27 فروری اور 5 مارچ کو بین البراعظمی بیلسٹک میزائل کا تجربہ کیا۔ شمالی کوریا کے سخت حریف جنوبی کوریا کا بھی یہی کہنا ہے کہ پڑوسی ملک نے حال ہی میں جو میزائل تجربات کیے ہیں وہ بین البراعظمی بیلسٹک میزائل تھے اور جن سے وہ امریکہ کو بھی نشانہ بنا سکتا ہے۔ خیال رہے کہ شمالی کوریا نے سب سے پہلے 2017 میں ICBM کا تجربہ کیا تھا۔ اس بین البراعظمی میزائل کی رینج اتنی تھی کہ یہ امریکہ کو بآسانی ہدف بنا سکتا ہے، تاہم اس وقت کے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے شمالی کوریا کے حکمران کم جونگ ان سے تاریخی ملاقات کی تھی اور جنوبی کوریا کے صدر سے ملاقات بھی کی تھی۔ ان ملاقاتوں کے نتیجے میں شمالی کوریا نے ایٹمی ہتھیاروں کی تیاری بند کر دی تھی اور کوئی بیلسٹک میزائل تجربہ بھی نہیں کیا تھا، تاہم مذاکرات میں پیش رفت نہ ہونے کے بعد دوبارہ میزائل تجربات شروع کر دیے گئے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے جمعرات کو ٹیلی فون پر اپنے ترک ہم منصب رجب طیب اردوان سے گفتگو کی۔ امریکی نشریاتی ادارے کی رپورٹ کے مطابق دونوں سربراہان مملکت نے یوکرین کے خلاف روس کی کارروائی کے معاملے پر اپنی مشترکہ تشویش پر بات کی۔ انہوں نے یوکرین کی حکومت اور عوام کے لیے اپنی ٹھوس حمایت کا اعادہ کیا اور روسی کارروائیوں کو فوری طور پر بند کرنے کی ضرورت پر زور دیا اور بحران سے متعلق مربوط بین الاقوامی اقدامات کا خیر مقدم کیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ وزیر اعظم کے مشیر برائے قومی سلامتی ڈاکٹر معید یوسف کا کہنا ہے کہ بھارت نے ثابت کر دیا ہے کہ وہ ایک غیر ذمہ دار ملک ہے۔ ایک ایٹمی ملک پر میزائل فائر ہونا سنجیدہ معاملہ ہے اور عالمی برادری کو اس کا نوٹس لیتے ہوئے تحقیقات کرنی چاہیے۔ اپنے بیان میں انہوں نے کہا ہے کہ بھارت کے غیر ذمہ دارانہ اقدامات نہ صرف اس خطے بلکہ پوری دنیا کے لیے خطرہ ہے۔ معید یوسف کا کہنا ہے کہ ایک بہت ہی انہونا اور خطرناک واقعہ پیش آیا۔ ہندوستان کی سرزمین سے ایک سپر سونک میزائل 40,000 فٹ کی بلندی پر پرواز کرتا ہوا 250 کلومیٹر پرواز کر کے پاکستان کی سرزمین پر میاں چنو کے پاس آ کر گرا۔ انہوں نے کہا ہے کہ 3 دن بعد ہندوستان کی حکومت کو یہ توفیق ہوئی کہ وہ ہمیں اور دنیا کو ایک اسٹیٹمنٹ کے ذریعے بتائیں کہ وہ ہمارا میزائل تھا۔
खबर के अगले और आखिरी हिस्से में बात करते हैं। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने यूक्रेन में लड़ने वाले रूसी हमायत याफ्ता बागियों के साथ हजारों जंगजू रजाकारों को भी मुतय्यन करने की मंजूरी दे दी। बरतानवी खबरसां एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक जिन रजाकारों को तैनात करने की मंजूरी दी गई है, इनकी तादाद 16,000 है और वो मशरक़ वस्ता से ताल्लुक रखते हैं। आलमी मुबस्सिरीन के मुताबिक रूसी सदर की जानिब से किए जाने वाले फैसले से यूक्रेन में जारी जंग को शिद्दत और तकवीयत मिलेगी। अलबत्ता रूसी फौजियों की अमवात की शरह में नुमाया कमी जरूर वाक़या होगी। खबरसां एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक रूस के वजारत दिफा सरगई शुएगो ने सलामती कौंसिल के इजलास में कहा था कि मशरक़ वस्ता में 16,000 रजाकार मौजूद हैं जो बाकायदा जंगजू हैं। रूसी सलामती कौंसिल के इजलास में वज़ीर दिफा ने दावा किया था कि वो रजाकार मशरक़ी यूक्रेन के अलग होने वाले डोनबास के इलाके में रूसी हमायत याफ्ता अफवाज के साथ मिलकर लड़ने के लिए भी तैयार हैं। इस हवाले से क्रेमलिन ने मौका अख्तियार किया कि अगर हमें ऐसे लोग दिखाई दें जो पैसे लेकर नहीं बल्कि अपनी मर्जी से डॉनबास में मकीम अफराद की मदद के लिए जाना चाहते हैं तो हमें इन्हें तनाज़ात के इलाके तक पहुंचने में मदद करना होगी। जी तो नाजरीन, अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।